ट्रंप ने 20 पॉइंट्स वाला एक पीस प्लान बनाया है, जिससे ट्रंप के मुताबिक इजराइल पैलेस्टाइन वाला इशू रिजॉल्व हो जाएगा और जेनोसाइड भी रुक जाएगा। पाकिस्तान, मिडिल ईस्ट और यूरोप के कुछ लीडर्स इस प्लान को वेलकम भी कर रहे हैं। अगर आप पूरी वीडियो नहीं देखना चाहते तो मैं छोटी सी समरी बता देता हूँ। इस प्लान के मुताबिक गजा से हमास हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा और इजराइल फ़ौरन अपनी मिलिट्री को वापस बुला लेगा। इजराइल सारी बम्बार्डमेंट बंद कर देगा और गजा को वापस से रीडेवलप किया जाएगा। लेकिन क्या सबूत है कि ये प्लान एक्सेप्ट होने के बाद हमास अगर अपने वेपन्स डाल भी दे तो इजराइल दोबारा अटैक नहीं करेगा। हमने यूएन के लॉज और वॉर लॉज को ब्रेक होते बार बार देखा इजराइल के हाथों। इजराइल जो मर्जी कर सकता है और कोई उसे पूछने वाला नहीं है। तो आखिर इस प्लान की हैसियत क्या है? खैर, चलते हैं पहले पॉइंट के ऊपर। पॉइंट नंबर 1 कहता है कि गजा को एक डी रेडिकलाइज्ड यानी इंतहा पसंदी से पाक एक टेरर फ्री जोन बनाया जाएगा जो अपने हमसायों के लिए खतरा ना हो। इसका सीधा मतलब है कि हमास से गजा को पाक किया जाएगा। हमास को सारे हथियार डालने पड़ेंगे। मसला इस पॉइंट में यह है कि यहाँ हमास को एज टेररिस्ट बताया जा रहा है, जबकि हमास खुद को एक रेजिस्टेंस फोर्स कहता है। मतलब कि वो एक ऐसी फोर्स है जो पैलेस्टाइन को इजराइल से बचा रही है। और दूसरा पॉइंट ये कहता है कि गजा को गजन्स के फ़ायदे के लिए दोबारा रीडेवलप किया जाएगा, क्योंकि उन्होंने आगे ही बहुत ज़्यादा दुख सह लिए हैं। एक उम्मीद की किरण है। टूटे हुए घर, हॉस्पिटल, स्कूल्स दोबारा बनाए जाएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर्स ठीक होंगे और लोगों को रोज़गार मिलेगा। तीसरा पॉइंट फौरी रिलीफ की बात करता है। कहता है अगर दोनों साइड्स इस प्रपोजल पर एग्री करती हैं तो जंग फ़ौरन ख़त्म हो जाएगी, इजरायली फ़ौजें पीछे हट जाएंगी और होस्टेजेस रिलीज़ की तैयारी होगी। इस दौरान हर किस्म के मिलिट्री ऑपरेशंस जैसे हवाई हमले रोक दिए जाएंगे। ये शायद सबसे अहम पॉइंट है जो फौरी तौर पर गजा में इंसानी जानें बचा सकते हैं। बमबारी का रुकना गजा के लोगों के लिए सबसे बड़ी नेमत होगी, लेकिन इसमें अगर का लफ्ज़ बहुत बार इस्तेमाल हुआ है। अगर दोनों साइड्स एग्री करती हैं, यही तो असल मसला है कि आज तक दोनों साइड्स एग्री ही नहीं हो सकी। अब आते हैं चौथे और पांचवें पॉइंट्स पर, जो होस्टेजेस और कैदियों की रिहाई से मुतल्लिक है। प्लान कहता है कि इजराइल के प्लान मानने के 72 घंटे के अंदर तमाम होस्टेजेस हमास जिंदा या मुर्दा वापस करेगा। इसके बदले में इजराइल 250 उम्र कैद के कैदी और 1700 वो गजन जो 7 अक्टूबर 2023 के बाद पकड़े गए थे उन्हें रिहा करेगा। मुर्दा होस्टेजेस के बदले में मुर्दा पैलेस्टीनियन कैदियों की लाशें वापस की जाएंगी। एक कदम आगे है, स्पेसिफिक नंबर्स दिए गए हैं। होस्टेजेस की फैमिलीज के लिए एक बहुत खुशी की खबर है। अब जो पॉइंट नंबर 6 है वो शायद सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्शियल है। इसके मुताबिक हमास के वो मेंबर्स जो पुरअमन कोएग्जिस्टेंस का वादा करें और अपने हथियार रख दें, उन्हें एमनेस्टी यानी आम माफ़ी दे दी जाएगी। और जो हमास के मेंबर्स गजा छोड़ना चाहें उन्हें महफूज रास्ता दिया जाएगा। इस पॉइंट का बेसिकली ये मतलब है कि अगर कोई बची कुची रेजिस्टेंस बाकी है गजा के लोगों में तो वो भी ख़त्म हो जाए। इसके बाद 7वां और 8वां पॉइंट फौरी इंसानी इमदाद के बारे में कहते हैं कि एग्रीमेंट होते ही गजा में फ़ौरन फुल एड भेजी जाएगी। पानी, बिजली, सीवरेज का निज़ाम ठीक होगा, हॉस्पिटल्स और बेकरीज दोबारा बनाई जाएंगी और मलबा हटाने के लिए मशीनरी भी भेजी जाएगी। और ये तमाम इमदाद यूनाइटेड नेशंस और रेड क्रिसेंट के ज़रिए बगैर किसी मुदाखलत के पहुँचाई जाएंगी। रफा क्रॉसिंग्स को भी खोला जाएगा। ये गजन्स के लिए फौरी और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है। अब आते हैं पॉइंट नंबर 9 पर, जो गवर्नेंस यानी गजा पर हुकूमत कौन करेगा इसके बारे में। प्लान कहता है कि गजा को वक्ती तौर पर एक टेक्नोक्रेटिक ए पॉलिटिकल पैलेस्टीनियन कमेटी चलाएगी, यानी ऐसे माहिरीन जिनका सियासत से ताल्लुक ना हो। और इस कमेटी की निगरानी एक इंटरनेशनल बॉडी करेगी जिसका नाम होगा बोर्ड ऑफ पीस। और यहाँ आती है सबसे अहम और कंट्रोवर्शियल बात। इस बोर्ड को हेड करेंगे खुद डोनाल्ड ट्रंप। और इसमें एक और अहम नाम भी है, साबिक बरतानवी वज़ीर आज़म टोनी ब्लेयर का। अब यहाँ पर बहुत से लोग शदीद तनकीद कर रहे हैं। टोनी ब्लेयर वही शख्स है जो अमेरिका के साथ इराक वॉर में पेश था। एक ऐसी जंग जिसमें लाखों मासूम लोगों की जानें गई थी बगैर किसी जवाब के। तो लोग सवाल उठा रहे हैं कि ऐसी शख्सियत जिस पर वॉर क्राइम्स के शदीद इल्ज़ामात हैं वो अमन कैसे कायम कर सकता है। इस बोर्ड के मेंबरान की चॉइस की अब्सर्डिटी को आप खुद देख सकते हैं। अब 10वां पॉइंट, गजा के लिए एक ट्रंप इकोनॉमिक डेवलपमेंट प्लान बनाया जाएगा, बिल्कुल वैसे जैसे मिडिल ईस्ट में दुबई जैसे मॉडर्न शहर बनाए गए हैं। इन्वेस्टमेंट लाई जाएगी ताकि जॉब्स पैदा हों और लोगों को बेहतर मुस्तकबिल मिले। फिर से ऑन पेपर एक ज़बरदस्त आइडिया लगता है। कौन नहीं चाहेगा गजा एक इकोनॉमिक हब बने। लेकिन यहाँ भी सवाल वही है, जब तक पॉलिटिकल मसला हल नहीं होता, जब तक ऑक्यूपेशन का मसला हल नहीं होता, बाहर से इन्वेस्टमेंट कैसे आएगी और जो आएगी वो कितनी ही सस्टेनेबल होगी। पॉइंट नंबर 11 कहता है कि गजा में एक स्पेशल इकोनॉमिक जोन बनाया जाएगा जहाँ बिजनेसेस के लिए ख़ास रियायतें होंगी। ये सुनने में एक ज़बरदस्त आइडिया लगता है कि जैसे दुबई या सिंगापुर में टैक्स फ्री जोन्स होते हैं, वैसा ही मॉडल गजा में लाया जाएगा ताकि बाहर से कंपनीज आकर इन्वेस्ट करें।
اس کا فائدہ صاف ہے، جابس پیدا ہوں گی، اکانومی چلے گی اور غزنس کو بہتر معاشی مواقع ملیں گے۔ لیکن یہاں سوال اٹھتے ہیں کہ اس زون کو کنٹرول کون کرے گا؟ کیا اس کا فائدہ اصل میں غزہ کے لوگوں کو ہوگا یا صرف انٹرنیشنل کارپوریشنز یا پھر امیر جیوز کو ملے گا جو اس ایریا کو کنٹرول کریں گے؟ یہاں تک وہ پوائنٹس تھے جو موسٹلی اسرائیل کے حق میں بہتر تھے، یعنی غزہ سے ملٹری خالی ہوگی، ری ڈیولپمنٹ ہوگی وغیرہ۔ اب آگے والے پوائنٹس کچھ حد تک غزہ کے لیے اچھے ہیں جو شاید عرب کنٹریز نے ڈلوائے ہوں گے۔ پوائنٹ نمبر 12 جو کہتا ہے کہ کسی کو بھی غزہ چھوڑنے پر مجبور نہیں کیا جائے گا اور جو لوگ جانا چاہیں وہ جا سکتے ہیں اور واپس بھی آ سکتے ہیں۔ یہ پوائنٹ فلسطینیوں کے لیے اس سب سے بڑے خوف کو دور کرنے کی کوشش ہے کہ انہیں ان کی زمین سے نکال دیا جائے گا۔ ایک بنیادی انسانی حق کی بات کرتا ہے، لیکن یہاں بھی لیکن آ جاتا ہے۔ فلسطین کی تاریخ گواہ ہے کہ جو ایک بار اپنی زمین سے گیا اس کی واپسی ناممکن بنا دی گئی تھی۔ تو فری ٹو ریٹرن یعنی واپسی کی آزادی کا وعدہ کتنا سچا ہے، ایک بہت بڑا سوال ہے۔ اس کی گارنٹی کون دے گا؟ خیر، آتے ہیں پوائنٹ نمبر 13 پر، شاید حماس کے لیے اس پلان کا سب سے سخت پوائنٹ ہے۔ یہ کہتا ہے کہ حماس یا کوئی بھی دوسری فیکشن غزہ کی حکومت میں کسی بھی قسم کا ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ کوئی رول نہیں رکھے گی۔ تمام ملٹری انفراسٹرکچرز، ٹنلز، ہتھیار بنانے کی فیسلٹیز تباہ کر دی جائیں گی اور غزہ کو ڈی ملٹرائز یعنی ہتھیاروں سے پاک کرنے کا عمل انڈیپینڈنٹ مانیٹرز کی نگرانی میں ہوگا۔ اگین وہی بات، غزہ سے ریزسٹنس پوری طریقے سے ختم کر دی جائے گی۔ اسی سے جڑا ہے پوائنٹ نمبر 14 جو کہتا ہے کہ علاقائی پارٹنرز یعنی عرب ملک اس بات کی گارنٹی دیں گے کہ حماس اپنی ذمہ داریاں پوری کرے اور نئے غزہ کو اپنے پڑوسیوں کے لیے خطرہ نہ بنائے۔ یہ اہم ہے کیونکہ اس میں عرب ملکوں کو شامل کیا جا رہا ہے۔ اب آتے ہیں انٹرنیشنل انٹرونشن پر۔ پوائنٹ نمبر 15 کہتا ہے کہ امریکہ عرب اور انٹرنیشنل پارٹنرز کے ساتھ مل کر وقتی انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس ISF بنائے گا جو فوراً غزہ میں ڈپلوائے ہوگی۔ یہ فورس فلسطینین پولیس کو ٹرین کرے گی اور بارڈرز کو سیکیور کرنے میں مدد دے گی۔ فائدہ یہ ہے کہ ایک نیوٹرل فورس ہو سکتی ہے جو اسرائیل اور پیلسٹینینز کے درمیان بفر کا کام کرے۔ اس کے بعد پوائنٹ نمبر 16 میں اسرائیلی فوج کے واپس جانے کی بات کی گئی ہے۔ کہتے ہیں کہ اسرائیل غزہ پر قبضہ نہیں کرے گا، جیسے جیسے ISF کنٹرول سنبھالے گی اسرائیلی فوج واپس چلی جائے گی، لیکن اسرائیلی فورس ایک سیکیورٹی پیرامیٹر پریزنس برقرار رکھے گی جب تک کہ غزہ سے خطرہ مکمل طور پر ختم نہیں ہو جاتا۔ مطلب کہ وہ غزہ کے ارد گرد رہیں گے اور جب تک انٹرنیشنلی گرین سگنل نہیں ملتا اور اسرائیل خود سیٹسفائی نہیں ہوتا تب تک وہ غزہ کا حصار برقرار رکھیں گے۔ پوائنٹ نمبر 17 ایک دھمکی کی طرح ہے۔ کہتے ہیں کہ اگر حماس اس پروپوزل کو ریجیکٹ کر دیتا یا دیر لگاتا ہے تو یہ پلان آگے بڑھے گا اور ان علاقوں میں نافذ ہو جائے گا جو اسرائیلی فورسز ISF کے حوالے کر دیں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ غزہ کو بھی ٹکڑوں میں بانٹ دیا جائے گا۔ یہ غزہ میں ایک مستقل وار کا باعث بن سکتا ہے۔ آخری 3 پوائنٹس مستقبل کے بارے میں۔ پوائنٹ نمبر 18 انٹرفیتھ ڈائیلاگ یعنی مذہب کے درمیان مکالمے کی بات کرتا ہے تاکہ نفرتوں کو کم کیا جا سکے۔ پوائنٹ نمبر 19 کہتا ہے کہ جب غزہ کی تعمیر نو ہوگی اور پیلسٹینین اتھارٹی میں ریفارمز آ جائیں گی تب شاید ایک پیلسٹینین ریاست کے لیے کریڈیبل پاتھ وے یعنی قابل اعتبار راستہ بن سکے۔ اور پوائنٹ نمبر 20 کہتا ہے کہ امریکہ اسرائیل اور فلسطینیوں کے درمیان پرامن مستقبل کے لیے ڈائیلاگ شروع کروائے گا۔ یہ سب باتیں سننے میں اچھی ہیں لیکن بہت ہی غیر یقینی ہیں۔ اس سو کالڈ پیس پلان کو باہر آئے ہوئے 48 آورز ہو چکے ہیں اور اس ویڈیو کی ریکارڈنگ تک ابھی تک حماس کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا۔ بس اتنا سٹینس آیا ہے کہ ہم اس پلان کو پڑھ رہے ہیں، لیکن ابھی کچھ ہی منٹوں پہلے حماس نے اسرائیل پر ٹوٹل 7 راکٹس فائر کیے ہیں، جس میں سے 4 راکٹس تو ہوا میں انٹرسیپٹ ہو چکے ہیں اسرائیلی میڈیا کے مطابق، لیکن 3 راکٹس اسرائیل پر گر چکے ہیں۔ اس اٹیک کا شاید یہی مطلب ہے کہ وہ اس پیس پلان کو ایکسیپٹ نہیں کرتے۔ مسئلہ یہ ہے کہ یہ ایک سوسائڈ ہے غزہ کے لیے۔ اگر وہ ویپنز گرا بھی دیں تو کوئی فورس انہیں نہیں بچا پائے گی، لیکن دوسری طرف دیکھا جائے تو ایٹ لیسٹ یہ پلان انہیں مزید اموات سے بچا سکتا ہے۔ ہم لوگ تو ان کی مدد کرنے میں ناکام رہے ہیں، لیکن شاید یہ پلان مزید ہونے والے نقصان سے بچا لے۔ مگر یہاں میرا آخری سوال ہے جو میں نے ویڈیو کے سٹارٹ میں بھی کہا تھا، کیا ثبوت ہے کہ پلان ایکسیپٹ ہونے کے بعد اگر حماس اپنے ویپنز گرا بھی دے تو اسرائیل دوبارہ اٹیک نہیں کرے گا؟ ہم نے UN کے لاز اور وار لاز کو بار بار بریک ہوتے ہوئے دیکھا ہے اسرائیل کے ہاتھوں، اور کسی نے کچھ نہیں کیا۔ تو آخر اس پلان کی حیثیت کیا ہے؟ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔